کسی کا عیب تلاش کرنے والے کی مثال اس مکھی جیسی ہے جو سارے خوبصورت جسم کو چھوڑ کر جہاں پر زخم ہو بدبو ہو وہیں پر جا کر بیٹھتی ہے۔ سمجھ گئے دوستو ویسے بھی کسی کا عیب کی تلاش میں رہنا، جستجو میں رہنا بہت گندی بات ہے اور شریعت کے خلاف ہے۔ پیسے کو قابو کرتے ہوئے یہ دھیان رکھیں کہ کہیں پیسہ آپ کو قابو میں نہ کر لے۔ سمجھ گئے نا دوستو؟ انسان کے کردار کی دو منزلیں ہیں، دل میں اتر جانا یا دل سے اتر جانا۔ بد نظر، بد فطرت لوگوں کو آپ کی خوبی کبھی بھی نظر نہیں آئے گی۔ ادا مطلب، نگاہ مطلب، زباں مطلب، بیاں مطلب، بتا مطلب، جاؤں کہاں، جہاں جاؤں وہاں مطلب۔ کامیاب لوگ اپنے فیصلوں سے دنیا بدلتے ہیں اور کمزور لوگ دنیا کے ڈر سے اپنے فیصلے بدل دیتے ہیں۔ چھوٹے چھوٹے کنکر ہلانے کے بعد ہی آپ پہاڑ کو ہلا سکتے ہو۔ عقل مند لوگ دلائل سے سیکھتے ہیں اور اوسط ذہنیت کے لوگ تجربے سے سیکھتے ہیں اور بیوقوف لوگ ٹھوکر کھا کر سیکھتے ہیں۔ انسان بھی عجیب ہے، جو اس کی طبیعت کو سمجھے وہ اچھا لگتا ہے اور جو اس کی نیت کو سمجھے وہ برا لگتا ہے۔ خوف صرف سوچ میں ہوتا ہے، حقیقت میں نہیں، لہذا اللہ ہی کا خوف دل میں بٹھائیں۔ کسی اور کی نقل کرتے ہوئے کامیاب ہونے سے بہتر ہے کہ آپ اپنی عقل پر عمل کرتے ہوئے ناکام ہو جائیں۔ خوش رہنا بادشاہ بننے سے بہتر ہے، اس لیے دوستو خوش رہا کیجئے اور الحمدللہ کہا کیجئے۔ کچھ لوگ بھروسے کے لیے روتے ہیں اور کچھ لوگ بھروسہ کر کے روتے ہیں۔ معافی اچھا انتقام ہے لیکن دوبارہ حماقت ہے۔ خواہشات کا گھوڑا اگر بے لگام ہو جائے تو اپنے ہی سوار کو پیروں تلے گرا کر روند دیتا ہے۔ اعتماد یا بھروسہ یہ دونوں ایک چھوٹے سے لفظ ہے، بولنے میں 1 سیکنڈ، سوچنے میں 1 منٹ، سمجھنے میں دن، مگر ثابت کرنے میں ساری زندگی گزر جاتی ہے۔ جہالت گہری نیند کی طرح ہوتی ہے، جگانے والوں پر غصہ بہت آتا ہے۔ زبیر، ہاں بھیا، دنیا میں سب سے زیادہ بارش کہاں پر ہوتی؟ اتنا نہیں معلوم بھیا تمہارے کو؟ کون سے ملک میں ہوتی؟ ارے رے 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 پوری دنیا کو معلوم زمین پہ ہوتی ہے بول کے تم ملک کی بات کر رہے ہیں؟ اچھا اچھا۔ کیا ہے یار ذاکر بھائی تم کو؟ زبیر، ہاں بھیا، انڈیا کا اپنے بھارت کا سب سے بڑا شہر سٹی کون سا ہے؟ سب سے بڑا سٹی شہر بولے تو دیکھو یاد تھا جو ذہن میں نہیں آ رہا۔
क्या जहन है में कि नहीं आ रहा। भूल देखो। बम्बई, दिल्ली, हैदराबाद, कोलकाता। बेंगलुरु। नहीं भाई, अब ये तो कमेंट्स में बताएंगे लोग। हाँ, मुझे भी नहीं मालूम है। ठीक है, ओके भाई। मैं इस वक्त दुनिया का सबसे अक्लमंद आदमी हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ कि मैं कुछ नहीं जानता हूँ। कामयाबी हमेशा ذاتی तौर पर गले लगती है और नाकामी हमेशा दुनिया के सामने तमाचा मारती है। दोस्ती के बाद मोहब्बत हो सकती है, मगर मोहब्बत से पहले दोस्ती नहीं। दवा असर करती है मौत से पहले, मौत के बाद दवा असर नहीं करती। जब रिश्ते को ठंड लगने का ख़तरा हो तो गर्माहट के लिए कुछ देर खामोशी की चादर ओढ़ लेने में कोई हर्ज नहीं है। इंसान अखबार की झूठी खबरें खरीद कर पढ़ता है और कुरान मजीद की सच्ची खबरें मुफ्त में भी नहीं पढ़ता है। हर ऐब को गरीबी से जोड़ा जाता है। पैसा दलाल को भी सेठ जी और शाह जी बना देता है। शरीफ आदमी को कभी भी बेवकूफ़ मत समझना और कातिल आदमी को कभी भी बहादुर मत समझना और मालदार आदमी को कभी भी बड़ा आदमी मत समझना और मक्कार आदमी को कभी भी अक्लमंद मत समझना। आपका एक छोटा सा एहसास किसी बेजुबान चरिंदे परिंदे की जान बचा सकता है। इसलिए बहुत गर्मी चल रही है और धूप बहुत ज़्यादा है, इसलिए परिंदों के लिए, चरिंदों के लिए पानी रखा करें। जुबैर, सुरमेदानी में सुरमा रहता, साबुनदानी में साबुन रहती, मच्छरदानी में मच्छर क्यों नहीं रहता? बोलो तुम आपको। इंसान की मौजूदगी वहीं अच्छी लगती जहां उसकी कदर हो, और इंसान की मौजूदगी वहां पर बुरी लगती जहां पर उसकी कदर ना हो। अस्सलाम वालेकुम जुबैर भाई। वालेकुम अस्सलाम भैया, बोलो ना। कौन सा आम है ये? इसको बैगन पल्ली बोलते। मीठा है? आम है। ज़रा खा के देखो मीठा है क्या? एक नंबर आम है। हाँ, मार्केट में तो आम नहीं ये पाया था। शक्कर नगर चौरस्ते पे बोधन में ज़रा मेरे को होटल के आगे, एक, ज़रा सामने। मेरे को एक कली। ले लो। हाँ हाँ हाँ, नहीं वाकई मीठा है मगर। एक नंबर आम। ये अब खत्म होगा, देखो ना, सुबह से बेच रहे अपन। जिस दिन खुद की कमाई से एक ईंट भी खरीदोगे ना, उस दिन आपको अपने बाप की झोपड़ी की कीमत का पता चलेगा। दिलेरी का ताल्लुक नस्ल से होता है। कुंटलों वज़न उठाने से जिगरे मजबूत नहीं होते। दरख्त हमेशा नन्हे बीज से ही उगता है। मतलब हर बड़ी चीज़ की शुरुआत छोटे से ही होती है।